अस्सलाम वालेकुम जी। फ्लोर नंबर 4 बहुत मशहूर हुआ था प्राइम मिनिस्टर हाउस का, जहाँ पे ऐशो निशात की महफिलें जमा करती थीं और इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के मुक़र्रबीन जो थे वो उससे मुस्तफ़ीद हुआ करते थे। और कई इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनका हम नाम नहीं लेते। समझ तो आप गए होंगे, ठीक है, समझते हो तुसी? हाँ, वो वाला कराची वाला। तो ये सारे लोग जो थे उसके महफिल के परमानेंट पार्टिसिपेंट होते थे। हाँ, और इन पार्टिसिपेंट्स के अंदर एक किरदार जो ख़वातीन के हवाले से सामने आया वो हरीम शाह और संदल खटक साहिबा का था। हरीम शाह साहिबा जो थी वो टांग मार के फॉरेन ऑफिस का दरवाज़ा खोला करती थी, उस मीटिंग रूम का जिस मीटिंग रूम के अंदर फॉरेन मिनिस्टर जो है वो बैठ के मीटिंग करता है और बाहर से आने वाले वजारत हाय खारजा के जो लोग होते हैं, बल्कि वजारत हाय वज़रा हैं, वजारत है खारजा वज़रा जो होते हैं, फॉरेन मिनिस्टर से वो मिला करते थे, गैर मुल्की वज़रा खारजा से वो मुलाकात किया करते थे। वहाँ पे जाके वो टिकटॉक बनाया करती थी और लोगों को बताया करती थी कि वो घटिया लोगो, वो तुम्हारी औकात क्या है, मैं देखो मेरी रसाई कहाँ तक है। अच्छा, उस वक्त हमारे फॉरेन मिनिस्टर जो थे वो शाह महमूद कुरैशी साहब से, तुकाली सरकार शाह महमूद कुरैशी साहब हुआ करते थे। हरीम शाह और संदल खटक जब दुबई से वापस तशरीफ़ लाती थी तो वो लाहौर, कराची, इस्लामाबाद में उतरने की बजाय मुल्तान एयरपोर्ट के ऊपर लैंड किया करती थी शाह साहब के दर दौलत के ऊपर सजदा रेजी करके, तो फिर वो इस्लामाबाद पे धारा करती थी। तो आप इससे अंदाज़ा कर लें हरीम शाह साहिबा का क्या मुकाम था PTI की हुकूमत के अंदर। तो आज जो अहम डेवलपमेंट हुई है इसका जो नतीजा है वो उन्होंने बताया है, उसका एक रिज़ल्ट है जो मैंने निकाला है। वो रिज़ल्ट मैं आपको बाद में बताता हूँ, पहले मैं डेवलपमेंट बता दूँ। गुज़िश्ता दिनों हरीम शाह साहिबा की नाज़ेबा वीडियोस जो थी वो सोशल मीडिया पे आम की गई और उसके अंदर वो मुख्तलिफ नाज़ेबा हरकत व सकनात करती हुई पाई गई, जिसका तज़किरा जो है वो ज़रूरी नहीं है, बस इतना ही काफ़ी है जितना आपसे अर्ज़ कर दिया गया है। उसके बाद जो है वो ज़ाहिर है हरीम शाह को पता था कि ये वीडियोस किसने बनाई हैं, तो वो मेरा मतलब है कि उन्होंने इसका इल्ज़ाम जो था वो अपनी पुरानी सहेली और सखी और कुलीग जो थी संदल खटक, क्योंकि ये दोनों करैक्टर जो थे ये टिकटॉक के ऊपर इकट्ठे जो थे वो वारद हुए थे और इकट्ठे ही ये टिकटॉक्स बनाया करती थी जिन्होंने इसकी शोहरत की बुलंदी पे पहुंचा दिया। तो वो जो थी, वो खातून जो थी, इन्होंने उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया। आज जो इस्लामाबाद में एक अदालत में जो मुकदमा पेश हुआ उसमें हरीम शाह साहिबा जो थी उन्होंने बताया कि ये वीडियोस जो थी ये संदल खटक ने उनकी बनाई थी जब वो एक जगह पे एक होटल में मुकीम थी और FIA की तरफ से या पुलिस की तरफ से बताया गया कि संदल खटक गिरफ़्तार की जा चुकी हैं। रात ही एक गेस्ट हाउस में छापा मार के उनको गिरफ़्तार किया गया। तो गिरफ़्तार की जा चुकी हैं। तो इसके ऊपर जब किसी ने पूछा कि आपके जज्बात क्या हैं, तो वो पुरानी कुलीगशिप के नाते उनकी आंखें भर आईं और उन्हें अपने आंसू पूछना मुश्किल हो गया। तो आप भी देख लें। तो उसके बाद फिर उन्होंने वकील के हमराह बैठ के एक अदद बयान भी जारी किया। अब ये जो है ये पूरा सिलसिला आपने देख लिया है। मसला ये है कि ये असल में एक चीज़ का इंडिकेटिव है जो आप अगर नहीं समझ सके तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ किए देता हूँ। वो इंडिकेटिव ये है कि वहाँ पे ये अपना फ्लोर नंबर 4 की जो इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के दौर के अंदर चौथे फ्लोर की मुख्तलिफ दास्तानें जो हैं वो मीडिया पे आई। फिर ये जो हरीम शाह साहिबा हैं इनकी कुछ नागुफ्ता बे तस्वीर कुछ इंतहाई नामुनासिब जगहों पे बैठ के इन्होंने वो खिंचवाई हुई थी, लेकिन जिनके हमराह ये मौजूद थी उनके चेहरे को ब्लर कर दिया गया या ऊपर स्माइली लगा दी गई, यानी वो चेहरा छुपाया गया। कहा जाता है कि वो साहब अब चूँकि इस दुनिया में नहीं है तो हमें भी उनका नाम नहीं लेना चाहिए, अल्लाह के पास चले गए और अल्लाह उनके साथ जो है वो उनके अमाल के मुताबिक मामला करे।
تو خیر وہ تصویریں جب سامنے آئی تھی تو ایک دم ترتھلی مچ گئی تھی کہ ہے واقعی ہوتا ہے. وہ تصویریں جو تھیں وہ اپنا حریم شاہ صاحبہ نے لیک کی تھی اس وقت. تو وہ نہ صرف کہ وہ تصویریں ہیں بلکہ بہت ساری داستانیں بھی ہیں اس کی. اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ وہ داستانیں جو ہیں کسی ایک شخص کے پاس نہیں ہیں, ایک سے زائد لوگوں کے پاس ہیں. تو ایک تو پہلو اس کا یہ ہے کہ حریم شاہ صاحبہ نے سندل خٹک کو گرفتار کروا کے یہ پیغام دیا ہے کہ فلور نمبر 4 کے سرگرمیوں کی ویڈیو آڈیوز یا تصاویر جاری کرنے کے کاپی رائٹ جو ہیں سول ڈسٹریبیوٹر وہ حریم شاہ کے پاس ہیں. اگر کوئی اور یہ حرکت فرمائے گا تو وہ سلاخوں کے پیچھے جائے گا. ٹھیک ہے, ایک تو یہ میسج مجھے لگتا ہے جو میں نے ڈیکوڈ کیا ہے ان کی آج کی حرکت کے نتیجے میں, کہ اگر کسی نے فلور نمبر 4 کے اوپر ہونے والی سرگرمیاں اور بننے والی ویڈیوز کو پبلک کرنے کی کوشش کی تو وہ جیل میں جائے گا, سلاخوں کے پیچھے جائے گا. حکومت کوئی جو مرضی بھی ہو, میرے ہاتھ اتنے لمبے ہیں کہ میں اس کو بھجوا دوں گی سلاخوں کے پیچھے. اب یہ کرنے کا اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ جن کی ویڈیوز ہیں ان کو تو میچے میں رکھا جا سکتا ہے نا, ان کو تو پی ٹی آئی کے اندر رکھا جا سکتا ہے نا. اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ اب انہیں بتا دیا گیا کہ اور اس ملک کے اندر اور کوئی یہ آپ کی ویڈیوز جو ہے وہ جاری نہیں کر سکتا, وہ تو صرف میرے پاس ہے اور آپ کو میری بات ماننا پڑے گی اور آپ کو جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ مجھ سے تھپڑ بھی کھانے پڑیں گے, جس طرح مولوی کبھی کھانا رہے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ آپ کی ویڈیوز جو ہیں وہ میرے پاس ہیں. ایک تو یہ میسج بھی ہو سکتا ہے, دوسرا میسج یہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, اس کے اور بھی پہلو ہیں, مطلب کہ اور پہلو یہ ہیں کہ اگر آپ جو ہے اس طرح کی سرگرمیاں ظاہر ہے فلور نمبر 4 کے علاوہ اور بھی کئی جگہوں پہ ہوتی ہوں گی, ہمیں کیا پتہ. ٹھیک ہے, لیکن اگر ان سرگرمیوں کے بارے میں آپ نے کوئی چیز جو ہے وہ جاری فرمائی تو پھر ڈائر کانسیکوینسز جو ہے خطرناک نتائج و عواقب کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہوگی. سواری اپنے سامان کی خود ذمہ دار ہوگی. حادثے کی صورت کے اندر آپ کو کرایہ واپس نہیں کیا جائے گا, وہ جو ٹکٹ آپ خریدتے ہیں نا اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, حادثے کی صورت میں نقصان کی سواری خود ذمہ دار ہوگی. تو وہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب اگر آپ نے اس طرح کی کوئی حرکت فرمائی تو پھر میرے پاس یہ انسٹرومنٹ ایکسکلوسیولی سول ڈسٹریبیوشن کے اصول کے تحت جو ہے وہ میرے پاس موجود ہیں. تو اس لیے آئندہ اپنے لیکس جو ہیں وہ رکوانے کے لیے میرے سے رابطہ کیا جائے. اب پتہ نہیں ہمارا تجزیہ کس حد تک درست ہے اور آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں. جیسے بھی دیکھتے ہیں ذرا ہماری رہنمائی کیجیے گا نیچے آ کے. ٹھیک ہے, لیکن الفاظ ذرا مہذب رکھیے گا. دیکھیے کتنا واہیات, غلیظ اور گھٹیا کام تھا, ہم نے ملفوف سے الفاظ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیا ہے. تو آپ بھی اسی طرح کے ملفوف الفاظ کے اندر اپنی آراء کا اظہار فرمائیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.